بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایک دفعہ پھر آپ کو دل کی اتھاہ گہرائیوں سے خوش آمدید کہتی ہوں، چونکہ آج کیبنٹ کا انتہائی اہم اجلاس وزیر اعلیٰ عثمان بزدار صاحب کی قیادت میں منعقد ہوا۔ صوبائی کابینہ کے اس اجلاس میں 25 نکاتی ایجنڈا زیر بحث آیا۔ 4 ایکس ایجنڈا آئٹم کیبنٹ کے سامنے پیش کیے گئے اور 3 ایجنڈا آئٹم جو ہیں وہ واپس لے لیے گئے۔ آج کی جو انتہائی اہم ترین جو خبر ہے وہ وزیر اعظم عمران خان کا اپنے منشور کے اندر ایک ایسا وعدہ تھا کہ وہ پاکستان کے عوام کو ہیلتھ کور، ہیلتھ سٹرکچر کے ساتھ جڑے وہ تمام جو اصلاحات ہیں اور اکراس دی کنٹری عوام کو صحت مند بنانے کے لیے ان کی مشکلات اور دکھوں کے مداوع کے لیے ریاست مدینہ کا جو رول ماڈل تھا اس کی حقیقی تعبیر دیتے ہوئے آج کیبنٹ کے سامنے 12 کروڑ عوام کے صوبے کے اندر 2 کروڑ 93 لاکھ خاندانوں کو یونیورسل ہیلتھ پروگرام کے تحت مکمل ہیلتھ کور دینے کا فیصلہ کیا گیا۔ اس وزیر اعلیٰ عثمان بزدار صاحب کی قیادت میں جو آج صحت کے شعبے کے اندر انقلابی منصوبے کا کیبنٹ نے باضابطہ طور پہ منظوری دے کے پنجاب کے اندر بسنے والے ہر خاص و عام کو سرپرستی دینے کا جو فیصلہ کیا ہے، اس منصوبے کے تحت پنجاب کے 9 ڈویژنز، 36 اضلاع یکمشت جو ہے وہ یونیورسل ہیلتھ پروگرام کا حصہ بنیں گے۔ 65 ارب سالانہ کے حساب سے اس کی ہیلتھ کوریج کے فنڈز مختص کیے جا رہے ہیں اور وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نے آج اس منصوبے کو عوام دوست صوبہ پنجاب کے اندر رہنے والے ہر خاص و عام کو حقیقی بینیفیشری بنانے کے لیے کیبنٹ کی منظوری کے ساتھ ساتھ ایک سب کمیٹی آج انہوں نے ایلوکیٹ کی ہے، اناؤنس کی ہے اور اس سب کمیٹی کو یہ مینڈیٹ دیا ہے کہ وہ ہماری جو مختلف انشورنس کمپنیز، ان کے ساتھ جڑے ہاسپٹلز اور پھر تحصیل اور ڈسٹرکٹ کی سطح پہ چھوٹے بڑے شہروں میں اس پروگرام کا دائرہ کار پھیلانے کے لیے بیسٹ پاسبل جو رول ماڈل ہیں اس کو کس طرح متعارف کروایا جا سکتا ہے۔ کمیٹی اس حوالے سے اپنی تجاویز دے گی اور اس منصوبے کے حد و حال، اس کا ڈیٹیل ماڈل اور اوورآل اس کے ساتھ جڑے دیگر جو قانونی نکات ہیں ان کو اور زیادہ باریک بینی سے جائزہ لینے کے لیے یہ کمیٹی جو ہے وہ وزیر اعلیٰ کو اپنی تجاویز پیش کرے گی
प्रिंसिपली इस अजीम फलाही मंसूबे की मंजूरी दे दी गई है और कल यान करीब जल्द अज जल्द वज़ीर सेहत के साथ मिल के इस मंसूबे पे आपको तफसील से हम ऑथराइज करेंगे ताकि वो तमाम जो हेल्थ स्ट्रक्चर के साथ जुड़ा रोड मैप है, मुख्तलिफ प्राइवेट हॉस्पिटल और सरकारी हॉस्पिटल्स का दायरा कार है और फिर बेनिफिशरीज जो हैं वो प्राइवेट हॉस्पिटल में और गवर्नमेंट हॉस्पिटल में किस तरह हेल्थ कवरेज ले सकते हैं, वो तमाम तफसीलात जो हैं वो आपको एक्सक्लूसिव इस मंसूबे के साथ जुड़ी ब्रीफिंग में दिए जाएंगे। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार साहब की हदायत पे दिसंबर 2021 जो है इसमें हम इसको मुकम्मल करने जा रहे हैं और ये मरहलावार जो हमारा हेल्थ कवरेज इनिशिएटिव है ये अल्टीमेटली निचली सतह के हर उस ख़ानदान और उस फर्द तक पहुँचेगा और जो कमिटमेंट थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत की वज़ीर आज़म इमरान खान की क़यादत में वज़ीर आला उस्मान बुज़दार जो हैं उन वादों पे अमल करते हुए ये एक संग-मील जो है आज कैबिनेट ने अबूर की है। इसके अलावा हमारा एजेंडा आइटम जो बक्कर में थल यूनिवर्सिटी के क़याम का फ़ैसला किया गया है कि हमारा पसमानदा इलाके जो हैं उनके अंदर जो एक एहसास महरूमी है, जो उनके पास यकसा मौक़ों का फुकदान रहा माजी में, उसको ख़त्म करने के लिए कम तरक्की याफ्ता इलाकों को तरक्की याफ्ता शहरों के बराबर लाने के लिए ये यूनिवर्सिटी जो है एक ऐसा रोशन चिराग बनेगी जहाँ से फूटने वाले जो चश्मे हैं वो जहालत के अंधेरों को ख़त्म करने में मावन साबित होंगे। कैबिनेट ने आज एक और अहम संग-मील अबूर किया है कि यहाँ साबका द्वार में सिर्फ चंद शहरों और चंद मखसूस तबकात तक जो तरक्की का सफ़र था उसको हुकूमत ने हर ज़िले तक ले जाने का जो फ़ैसला किया है, आज उसकी अमली हिकमत अमली के तहत सियालकोट जो सनतकारों का शहर है, सियालकोट जो इकबाल के शहीनों का शहर है, सियालकोट का जो ताना बाना फैज़ से मिलता है, तो इस शहर के अंदर जो पोटेंशियल है, जो इसका पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप से इस शहर की अपनी कोशिशें और काविशें, वो एयरपोर्ट हो, वो आपका ड्राई पोर्ट हो या दीगर मंसूबे हों, आज कैबिनेट ने सियालकोट डेवलपमेंट अथॉरिटी बनाने की असूली मंजूरी दे दी है, जिसके तहत शहर की तमीर, तरक्की और खुशहाली में अब एक ऑर्गेनाइज्ड प्लान स्ट्रक्चर और रोड मैप के साथ उस शहर के अंदर हम पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप को और ज़्यादा इफ़ेक्टिवली आगे लेके चलेंगे। इसके अलावा जो लाहौर इस वक्त दारुल खिलाफा होते हुए, पंजाब का दिल होते हुए, हमारी इकनॉमिक एक्टिविटी का महवर और मरकज़ बना हुआ है, इसको सामने रखते हुए एक ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस जो वज़ीर आला उस्मान बुज़दार का एक इंतहाई अहम कदम है कि हमने किस तरह इस शहर की ये बेहंगम जो हाउसिंग सोसाइटीज़, अनप्लैंड स्ट्रक्चर और ओवरऑल जो हॉरिजेंटली ये शहर फैलता रहा, इसको वर्टिकल हाई राइज बिल्डिंग के तहत हम किस तरह एक तो इकोनॉमिकली वाइबल करें और दूसरा इस शहर का
जो हुस्न है उसको भी मजरूह होने से हम बचाएं। तो लिहाजा आज कैबिनेट ने लाहौर सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट अथॉरिटी के क़याम के मसवदे की मंजूरी दी, जिसके तहत जो है वो कमर्शियल एक्टिविटीज़ जो अंडर वन विंडो ऑपरेशन के तहत ये अथॉरिटी ना सिर्फ उन इकनॉमिकली वायबल प्रोजेक्ट्स को देखेगी बल्कि इन्वेस्टर्स को सहूलत फराहम करने के लिए भी जो LDA का बोझ था उसको कम करेगी, क्योंकि LDA का दायरा कार बहुत दूसरे अजला तक भी फैला दिया गया था, तो जिसकी वजह से कमर्शियल जो एक्टिविटी थी या उसके साथ जुड़े मंसूबे थे वो अंडरमाइन हो रहे थे। इसके अलावा ज़िला मुजफ्फरगढ़ में चौक सरवर शहीद को नई तहसील का दर्जा देने की आज कैबिनेट ने असूली तौर पर मंजूरी दी है, और इस हवाले से लॉ डिपार्टमेंट को ये कहा गया कि वो इलेक्शन कमीशन को अपनी हथ लिखे और उनको भी इस हवाले से अपडेट दे। पाक फौज के शोहदा जो हमेशा अपनी जानें हमारे कल को महफूज बनाने के लिए निछावर करते हैं, तो पाक फौज के शोहदा के लिए आर्मी वेलफेयर स्कीम के तहत चोलिस्तान में 1626 एकड़ अराजी जो है वो फराहम करने की कैबिनेट ने मंजूरी दी है। एनर्जी, जैसा कि आप जानते हैं कि यहाँ क्राइसिस रहा और आजकल गैस का क्राइसिस चल रहा है, और इससे पहले बिजली की जो अनप्लान्ड प्रोडक्शन हुई है उसकी भी कीमत कौम और हम अदा कर रहे हैं। तो इस सूरत हाल को सामने रखते हुए आज एक अहम तरीन पेशरफ्त एनर्जी के मुआहदों के लिए गैर मुल्की करेंसी के तबादले के लिए चाइनीज़ युआन को एज अ करेंसी इस्तेमाल करने की मंजूरी दी गई है। वाज़ेह रहे कि इससे पहले आपके जो बैनुल अक़वामी मुआहदे थे उसमें पेमेंट के लिए जो 4 अप्रूव्ड करेंसीज थी उसमें डॉलर था, यन था और आपका पाउंड और यूरो। तो अब ये युआन जो चाइनीज़ करेंसी है उसको भी उन इंटरनेशनल मुआहदों का हिस्सा बनाने का आज कैबिनेट ने बाज़ाब्ता उसकी मंजूरी दे दी है। इसके अलावा चूँकि हम डिजिटल पंजाब की तरफ बढ़ रहे हैं, तो डिजिटल पंजाब के अंदर जो ई-पे ऐप है उसकी इफ़ेक्टिवनेस को और ज़्यादा मौसर बनाने के लिए डाक खानों के ज़रिए जो मोटर व्हीकल टैक्सों की वसूली होती थी, आज कैबिनेट ने उसको डिस्कनेक्ट करने का फैसला किया है और ऑनलाइन और ई-पे सिस्टम के तहत ही ये अब वसूली होगी। इसके अलावा जो पंजाब अर्बन इमूवेबल प्रॉपर्टी टैक्स एक्ट 1958 के सेक्शन 16 में तरमीम का फैसला किया गया। ये इंतहाई अहम अमेंडमेंट है जो कोर्ट के हुक्म पे की गई है, क्योंकि इससे पहले जब किसी की कोई प्रॉपर्टी कन्फिस्केट होती थी तो उसमें लफ्ज़ अटैच यानी अमलदारी के लिए वो अटैच लफ्ज़ इस्तेमाल होता था। तो उसकी आज कैबिनेट ने महकमा एक्साइज को ये इख्तियारात दिए हैं कि वो सील का भी इख्तियार उनके पास अब होगा, सिर्फ अटैच का नहीं होगा। हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा की दरख्वास्त पे जो हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट अथॉरिटी पंजाब का एक गुड विल जेस्चर और क्रेडिबिलिटी और पंजाब का जो है वो एक मुसलसल इंस्टीट्यूशनल बेस्ड जो रोल रहा, KP की गवर्नमेंट ने पंजाब हुकूमत की इन खिदमात को सराहते हुए इसका दायरा कार जो है KP के तक फैलाने का जो रिक्वेस्ट और ख्वाहिश हुकूमत पंजाब को पेश की थी, आज कैबिनेट ने उसकी ख्वाहिश को मानते हुए, उनकी रिक्वेस्ट को मानते हुए बाज़ाब्ता इसका दायरा कार KP के तक फैलाने की मंजूरी दे दी है। मुश्तरका मफादात कौंसिल का जो मुस्तकिल सेक्रेटेरिएट है उसका पंजाब से उन्होंने राय मांगी थी, आज कैबिनेट ने उसको अप्रूव किया है।
کہ اس کا فیڈرل گورنمنٹ میں ایک سیپریٹ سیکریٹریٹ ہونا چاہیے، تو پنجاب نے اس پہ کوئی اعتراض نہیں کیا اور ہم نے اس کو سپورٹ کیا۔ راوی اربن اتھارٹی ڈیولپمنٹ اتھارٹی ایکٹ 2020 کے جو انتظامی امور ہے اس میں امینڈمنٹس کی منظوری دی گئی ہے۔ اس کے لیے جو چیئرمین اور سی او کا اختیار ایک کے پاس تھا، اس کو ایگزیکٹو کو علیحدہ اور بورڈ کے اختیارات جو ہیں وہ علیحدہ کیے گئے ہیں، اور آج کیبنٹ نے اس کی منظوری دی۔ راوی اربن اتھارٹی کو جو بقایا قرض کی ادائیگی کا معاملہ تھا، 5 ارب کی وہ زمین خرید چکے تھے، اور 1 ارب ان کو آج جو ہے وہ جو پینڈنگ تھا اس کو بھی اپنے اوور آل فار دی اپروول آف جو بورڈ ہے اس کو یہ اختیار دیا گیا ہے کہ وہ اس پیسے کو خرچ کر سکتے ہیں راوی اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے ان تمام جو ان کے ٹارگیٹس ہیں ان کو اچیو کرنے کے لیے۔ جنریشن، ٹرانسمیشن اور ڈسٹریبیوشن، الیکٹرک پاور ایکٹ 1997 کے ریگولیشن میں ترامیم کا جو معاملہ تھا، آج پاور جنریشن پالیسی 2015 میں کیبنٹ نے پنجاب کی طرف سے 2 نمائندوں کے تقرر کا مطالبہ کر دیا ہے، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ ہماری جو صوبوں کو انہوں نے آتھورائز کر دیا تھا کہ صوبے خود جو ہے وہ پاور جنریشن کر سکتے ہیں، لیکن اس پورے سٹرکچر کے اندر ہمارے ممبرز موجود نہیں ہوتے تھے، تو آج اس کی منظوری دے کے 2 نمائندوں کا پنجاب سے جو ہے مقرر کیا گیا۔ اس کے علاوہ جو پولیس ریفارمز میں انتہائی اہم قدم جو آج اٹھایا گیا ہے کہ یہاں جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہمارے ڈی ایس پی اور ایس پیز کی ترقی کے لیے سروس رولز کے اندر جو امینڈمنٹس چاہیے تھی، اور کئی سالوں سے ہمارے یہ ایس پی صاحبان اور ڈی ایس پی صاحبان جو ہیں یہ منتظر تھے، سپرنٹینڈنٹس اینڈ ڈی ایس پیز یہ منتظر تھے رولز کے، اور وہ رولز نہ بننے کی وجہ سے ان کی پروموشنز ڈیلے ہو رہی تھی۔ آج کیبنٹ نے ان پولیس ریفارمز کے ذریعے باقاعدہ ان سروس رولز کی منظوری دی ہے، اور وہ جو رکا ہوا کام تھا جو ہیومن ریسورس پہ ہم انویسٹ کرنا چاہتے ہیں اور کوالٹی ہیومن ریسورس کی طرف حکومت جو ہے وہ بڑھ رہی ہے، یہ بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے کہ جب کسی کے اندر موٹیویشن نہیں ہوگی، آگے بڑھنے کا جذبہ نہیں ہوگا، تو وہ سروس کے اندر پروموشن ہی ایک ایسا عمل ہے جس سے افسران میں ایک آگے بڑھنے کی جو موٹیویشن، انٹینٹ اور ڈیزائر ایگزسٹ کرتی ہے، یہ رولز نہ ہونے کی وجہ سے جو جہاں بیٹھا تھا اسی عمر میں وہاں ریٹائر ہو کے گھر جا رہا تھا، تو اس کو اس جذبے کو پروموٹ کرنے کے لیے آج اس کی کیبنٹ نے منظوری دی ہے۔ اس کے علاوہ ہر ڈویژن کی سطح پہ جو ہماری اینٹی ٹیررسٹ کورٹس تھی، اس کے تحت اس پالیسی کے تحت 2 کورٹس جو ہیں اس کو بند کرنے کا، اینٹی ٹیررسٹ کورٹ کو ختم کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، ایک راولپنڈی میں اور ایک سرگودا میں۔ پنجاب گورنمنٹ رولز آف بزنس برائے ساؤتھ پنجاب کی اصولی منظوری دی گئی ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ ساؤتھ میں ہمارا سیکریٹریٹ بن گیا تھا، لیکن رولز نہ ہونے کی وجہ سے ہمارے وہ سیکریٹری صاحبان وہاں جو موجود تھے وہ کام نہیں کر رہے تھے اور عوام کو مشکلات کا سامنا تھا۔ آج کیبنٹ نے باضابطہ ان کے رولز کی منظوری دی ہے تاکہ وہ سیکریٹریٹ فنکشنل ہو، آپریشنل ہو، اور ساؤتھ پنجاب کے عوام جو ہیں ان کے مسائل ان کے ڈور سٹیپ پہ حل ہوں۔ اس کے علاوہ پینے کے صاف پانی کی فراہمی بنیادی انسانی حقوق میں سر فہرست ہے اور حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ اس ضرورت کو محسوس کرتے ہوئے دی پنجاب آب اتھارٹی سروس رولز 2020 کی منظوری آج دی گئی ہے، اور یہ قانونی جتنے بھی اس کے ساتھ جڑے ایشوز تھے ان کو منسٹری لا کو کہا گیا ہے کہ وہ اس کو ویٹ کرے
اور الٹیمیٹلی اس کو امپلیمنٹ کرے، کیونکہ کوئی رولز موجود نہ ہونے کی وجہ سے یہ اتھارٹی کام نہیں کر پا رہی تھی، تو آج اس کے راستے میں بھی جو رکاوٹیں تھیں وہ دور کر دی گئی ہیں۔ پنجاب پبلک ہیلتھ انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ کے جو کانٹریکٹ ملازمین تھے، جو دھکے کھا رہے تھے، جو رل رہے تھے، جو دفاتر کے اندر آتے تھے لیکن کسی طرح بھی ان کے اندر بھی وہ موٹیویشن نہیں تھی، اور کورٹس کے اندر حکومت جو ہے وہ اپیل میں گئی تھی، یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ حکومت وہ 1500 ملازمین جو ہے ان کے حوالے سے جو اپیل ہے وہ واپس لے، اور اس کا ایگزیکٹو کمیٹی بیٹھ کے فیصلہ کر کے ان کی ریگولرائزیشن کے لیے لائحہ عمل طے کرے۔ اس کے علاوہ جو ہے ڈیولپمنٹ اتھارٹی ایکٹ 2014 کی شق 19 کے تحت املاک کی منتقلی اور مینجمنٹ کے مسودہ قانون کی منظوری دی گئی ہے، جس میں ہمارے لو کاسٹ جو ہاؤسنگ کا موجودہ حکومت کا فلیگ شپ پروگرام ہے، اس کے تحت یہ ہمارے امپلائیز جن کو 40,000 سے کم تنخواہ والا جو طبقہ ہے اس کو بھی بیلٹنگ کے ذریعے اس پروگرام میں شامل کرنے کا فیصلہ کیا گیا اور کیبنٹ نے ان کی منظوری دی ہے۔ وومن پروٹیکشن اتھارٹی کی چیئرپرسن کے لیے بھی جو اس سے پہلے کوئی نہ کو رولز تھے اس طرح سے، نہ کو پرکس پریویلیجز تھی، تو وہ باقاعدہ آج کیبنٹ نے اس کو اپروو کر دیا ہے۔ ایک انتہائی اہم قدم جو کیبنٹ نے آج اٹھایا ہے وہ ہمارے متروکہ وقف املاک اور ڈسپلیسڈ پرسنل لاز ایکٹ 1975 اس کے اندر ترمیم کے لیے، چونکہ آپ بھی جانتے ہیں کہ ہندوستان نے پارٹیشن کے بعد یہ 1952 میں اپنا محکمہ ختم کر دیا تھا کہ جو لوگ ہندوستان سے پاکستان آئے وہ پاکستان میں آج تک کلیم لے کے پھر رہے ہیں، اور کسی کو اس کا حق مل گیا اور کوئی اس کے اندر جو جیل سازی چل رہی ہے، جو کرپشن چل رہی تھی، جو حقدار لٹتے رہے، ان کی دارسی نہیں تھی، اس پنڈورے باکس کو ہمیشہ کے لیے بند کرنے کے لیے آج کیبنٹ نے فیصلہ کیا ہے کہ بورڈ آف ریونیو جو ہے ایک اسپیشل کمیٹی ود ٹائم لائن بنائے، اور ایک ٹائم لائن میڈیا کے ذریعے اس کو اناؤنس کیا جائے اور اس کو پراپر جو ایڈورٹائز کیا جائے، تاکہ ہر کوئی جس کے پاس وہ کلیم موجود ہے اور لیجیٹیمیٹ ہے، جینون ہے، اس کو دھکے کھانے کی ضرورت نہ پڑے، اور ونس فار آل اس ایشو کو سیٹل کر دیا جائے۔ اس کے لیے بھی آج کمیٹی نے ایک شفافیت لانے کے لیے اس پورے کے پورے عمل کو پبلک فرینڈلی بناتے، جہاں پہ آپ ٹرانسپیرنسی کو لائیں وہاں ساتھ ساتھ لوگوں کی دارسی کو بھی یقینی بنایا جائے۔ تو یہ محکمہ بورڈ آف ریونیو کی طرف سے یہ کیبنٹ نے جو آج منظوری دی ہے، وہ اسپیشل کمیشن یا کمیٹی وہ میڈیا سے ہم عن قریب شیئر کر دیں گے کہ کون لوگ ہیں اور کیا کٹ لائن کیا دی ہے انہوں نے، اور الٹیمیٹلی اس ڈیڈ لائن کے ساتھ جڑا روڈ میپ کیا ہے۔ اس کے علاوہ اجلاس میں جو ہے وہ 38ویں اور 39واں جو ہمارے پریویس کیبنٹ میٹنگز کی کارروائی تھی اس کی منظوری کی گئی ہے۔ اسٹینڈنگ کمیٹی آف دی کیبنٹ برائے فنانس اینڈ ڈیولپمنٹ اس کے 46ویں اور 47ویں اجلاس کے فیصلوں کی توثیق کی گئی ہے۔ اسٹینڈنگ کمیٹی برائے قانونی امور کے 40ویں، 41ویں، 42ویں اور 43ویں اجلاس کے فیصلوں کی توثیق کی گئی ہے۔ آخر میں جو ہمارا جنریشن، ٹرانسمیشن اور ڈسٹریبیوشن کے لیے جو الیکٹرک پاور ایکٹ تھا اس کے اندر بھی منظوری دی گئی ہے، لیکن ساتھ چونکہ ایک نیپرا کی طرف سے فیڈرل گورنمنٹ کو یہ ہدایت دی گئی تھی کہ صوبوں سے ممبر نہ لیے جائیں، تو ان کی اس تجویز کو آج کیبنٹ نے رد کیا ہے کہ صوبے جو ہیں اسٹیک ہولڈر ہیں اور ان کا ممبر نیپرا میں بیٹھنا ضروری ہے۔ باقی جو ان کی ایج کے حوالے سے اور کوالیفیکیشن کے حوالے سے شکیں تھیں ان کو منظور کر لیا گیا۔ اس کے علاوہ جو ایک فیصل آباد میں حادثہ ہوا
पुलिस गर्दी का शिकार हुआ नौजवान, और पुलिस के हाथों एक और आम शहरी जो है वो कत्ल हुआ। वज़ीर आला ने उसका नोटिस लेते हुए, जो इससे पहले रिपोर्ट तलब की हुई थी, आज उन्होंने कैबिनेट ने उस पर तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया और पुलिस के हाथों बढ़ते हुए इन वाक़यात को, जिसमें आम शहरी जो है वो पुलिस का लुकमा बन रहे हैं, उसके हवाले से चीफ मिनिस्टर ने फिलफौर जो है वो तहकीकात करके इंक्वायरी के बाद वो मुतलका जो एसपी साहब हैं जो इस पूरे अमल को देख रहे थे, उनके हवाले से कार्रवाई का फैसला किया। और वो जो ही वो रिपोर्ट आती है, हम किसी को भी किसी इंसानी जान के साथ खेलने की इजाज़त नहीं देंगे, और कोई भी कानून हाथ में लेगा तो वो कानून जो है अपना रास्ता बनाएगा। आपकी तशरीफ़ आवरी का शुक्रिया। जी, ये इन इलाकों में जो है वो खत्म हो गई है। दूसरा, एसपी के खिलाफ क्या कोई ऐसी शवाहद मिले फैसलाबाद वाले केस में कि वो अपने बेटी भाइयों की जो उनको सपोर्ट कर रहा था? देखिए, अवामी नुमाइंदे जो होते हैं वो अवाम की जंग लड़ते हैं, और कैबिनेट में बैठे अवामी नुमाइंदे जो हैं वो अवाम को जवाब दे हैं, और किसी भी शहरी के को इस तरह से कानून को हाथ में लेके, जो कानून के मुहाफ़िज़ हैं, वो अगर ख़ुद कानून को हाथ में लेते हैं तो उनको भी कानून के ताबे लाना वज़ीर आला और इस हुकूमत की ज़िम्मेदारी है। यही वो वजह है कि जो उन्होंने निशानदेही की, वज़ीर आला ने हवाले से अपने अहकामात जारी किए, और वो बग़ैर किसी को भी सबूत के बग़ैर ज़ाती ख्वाहिशात की भेंट ना हम चढ़ाते हैं और ना चढ़ाएंगे। देखिए, पहली बात तो ये है कि देर आए दुरुस्त आए। आखिर दर की ठोकरें खाने के बाद पीडीएम को ये एहसास हो गया कि इस हुकूमत के खिलाफ एहतजाज का जमहूरी तरीका जो है वो अदम एतमाद है, और इस सोच के साथ कि चूँकि उन्हें ये पता था कि अब आपस में जो उनका खिंचाव, खींचातानी और बिलावल के बयान को सपोर्ट करने के लिए जरदारी साहब को गरजना पड़ा, और उस बिखरी हुई अपोजिशन की बिखरी हुई सोच को इकट्ठा करने की जो नाकाम कोशिश उन्होंने शुरू की है, मैं समझती हूँ कि अब वो मायूस हो चुके हैं खुद, और उन्हें ये पता है कि सारी तदबीरें जो हैं वो उल्टी हो चुकी हैं। तो उन उल्टी तदबीरों को अब सीधा करने का एक ही रास्ता है जो पार्लियामेंट से होके गुजरता है। पार्लियामेंट से बाहर की ये सारी शौकिया शूटिंग थी जो ख़त्म होगी, क्योंकि ये नज़रियात के साथ तो जुड़ी नहीं थी और ये मौसम के साथ जुड़ी थी, और ये बेहतर मौसम के मुंतज़िर हैं, क्योंकि नज़रियात पे बड़ा एहतजाज नहीं था। तो लिहाजा देर आए दुरुस्त आए, जो असल जिस तरफ इनको मुँह करना चाहिए था, जहाँ अवाम की ताकत का सरचश्मा वो पार्लियामेंट है, तो पार्लियामेंट से अगर कोई ये जमहूरी अंदाज से हुकूमत को चैलेंज करते हैं तो हुकूमत जमहूरी अंदाज से ही इनके हर चैलेंज का मुकाबला करेगी। अच्छा मैडम, क्योंकि आप पंजाबी की समझ लेती हैं, तो सस खीर पकान गई ਤੇ ਨੂੰਹ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਦੁੱਧ ਦੇ ਕੋਲ ਪਈ, ਲੇਕਿਨ ਨੂੰਹ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਹੋਇਆ, ਉਹਨੇ ਟਿਕਟਾਕ ਬਣਾਉਣਾ ਸੀ, ਉਸ ਮੇਕਅਪ ਕਰਨ ਟੁੱਟ ਗਈ ਤੇ ਪਿੱਛੋਂ ਬਿੱਲੀ ਦੁੱਧ ਪੀ ਗਈ। ਹਕੂਮਤ ਆਪੋਜੀਸ਼ਨ ਨੂੰ ਤੇ ਤੋੜਨ ਵੱਲ ਆਪਣੀ ਤਵੱਜੋ ਦੇ ਰਹੀ है। 15 ਤੋਂ एमपीए पंजाब सर जी के सामने आ गए हैं और जिन्होंने इल्ज़ाम लगाया है कि उस्मान बुज़दार और उनके भाई पैसे पकड़ कर डीजी खान में अफसर लगवाते हैं और काम करवाते हैं, पैसों के बगैर वहाँ पर कोई काम नहीं हो रहा। तो आपकी मंजिल में भी तो यही काम हो रहा है, तो इनको दाम कौन फेरेगा? पहली बात तो ये है कि
वसीम अकरम प्लस ने आज जो है वो एक इंतहाई अहम विकेट जो है वो उड़ाई है नून लीग की, और एक उनके अहम खिलाड़ी आज उनसे मिल के और अपनी हमायत का यकीन दिलाए हैं, और ये विकटें लेने का सिलसिला जो है वो वसीम अकरम प्लस जारी रखेंगे। लेकिन जो आप जो बयानियाँ दे रहे हैं, इस बयानिए का मेरी जमात के अंदर कोई ऐसा शख्स नहीं है जिसने ओपनली कोई ऐसी बात की हो। कोई तहफ़्फ़ुज़, ये इल्ज़ाम तराशियाँ, और मैं नहीं समझती कि पार्टी से किसी की आवाज़ इस तरह से उस्मान बुज़दार साहब या उनके फैमिली के हवाले से उठी हो। अगर कोई ऐसी चीज़ आपके पास है तो मेरे साथ शेयर करें। ये अपोजिशन का दिलपशोरी प्रोग्राम है, जो वज़ीर आला को बदनाम करने की साजिशें करने का जो एक रवायती तरीका है, ये उसी की एक कड़ी है और जिसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है। डॉक्टर साहब ये बताइएगा कि आपने पंजाब बिजनेस डेवलपमेंट अथॉरिटी ये गवर्नमेंट ने आज अप्रूव की है? नहीं, इसकी क्लैरिटी कर लें। ये है लाहौर सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट अथॉरिटी, लाहौर डिस्ट्रिक्ट, नॉट पंजाब। लाहौर डिस्ट्रिक्ट ये किस तरह पैरेलल चलेगी एलडीए के? इसकी डोमेन क्या होगी? क्या ये कमर्शियल मार्केट्स को, कमर्शियल प्लाजों को लाहौर में ये अथॉरिटी डील करेगी और एलडीए डील नहीं करेगी? और दूसरा इसके साथ ही जो बात आपने की कि वो बुज़दार साहब के हवाले से प्रोपेगेंडा है, तो पीटीआई के रुकन ख्वाजा दाऊद सलमानी ने अब से थोड़ी देर पहले पंजाब असेंबली में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वज़ीर आला पर मुख्तलिफ इल्ज़ाम आयद किए। पहली बात जो आपने की है, चूँकि एलडीए के पास जो इन्होंने पिछली हुकूमत ने दायरा कार को जाके शेखुपुरे तक फैला दिया था, इधर से कसूर तक फैला दिया था और लाहौर संभाला नहीं जा रहा था, तो रेजिडेंशियल जो रोल था एलडीए का वो इतना ज़्यादा एक्सपेंडेड हो गया कि जो कमर्शियल का कंपोनेंट था वो नज़रअंदाज हुआ, और उस कमर्शियल कंपोनेंट की वजह से जो प्राइम मिनिस्टर ये चाहते हैं कि पाकिस्तान में और स्पेशली लाहौर में वो हैपहैज़र्ड डेवलपमेंट की बजाय एक ऑर्गेनाइज्ड वर्टिकल हाई राइज बिल्डिंग बने और लाहौर जो है वो पंजाब का इकोनॉमिक हब बने, जिस तरह कराची सिंध का पूरे पाकिस्तान का इकोनॉमिक हब है। तो 12 करोड़ का सूबा जो है उसका इकोनॉमिक जो हब है वो लाहौर बनने जा रहा है, तो उसको एक स्पेशल ओनरशिप की ज़रूरत है, उसको एक स्पेशल तवज्जो की ज़रूरत है और एक स्पेशल हिकमत अमली की ज़रूरत है। तो उनकी उस ज़रूरत को एड्रेस करने के लिए ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस के तहत ये वन विंडो ऑपरेशन, जिसमें होली सोली कमर्शियल एक्टिविटी को फोकस करने का ये मैंडेट दिया गया है इस अथॉरिटी को। दूसरी बात जो आपने कही है, देखिए हमारे यहाँ चूँकि जमहूरियत है और पीटीआई में बहुत ज़्यादा जमहूरियत है और हद से ज़्यादा जमहूरियत है, तो वहाँ पे हर शख्स जो है, किसी को अगर दर्जा चहारम के मुलाजमीन की भर्ती की चिट नहीं मिली तो वो नाराज़ होगा, किसी को किसी सड़क का फंड नहीं मिला तो वो नाराज़ है। तो ये जमहूरियत का हुस्न है कि वो हमारी पार्टी में भी अगर कोई खड़े होके अपनी क़यादत पे तनकीद करता है तो ये रियासत मदीना में ही हो सकता था, और बाकी आमरीत में ज़िले सुबहानी के दौर में किसी एमपीए की जुर्रत नहीं होती थी कि वो शाही ख़ानदान के हवाले से कुछ बोले। तो इसका मतलब है कि हकीकी तब्दीली आ गई है। डॉक्टर साहब ये फरमाएं कि सेनेट इलेक्शन आ रहे हैं, तो पंजाब से कितनी सीटें पीटीआई जीत सकती है या आपको उम्मीद है कि जीत जाएगी? सेकेंडली ये भी खबर है कि मुस्लिम लीग काफ को आपने एक सीट जो है वो अलाई होने के नाते वो दे दी है। बिल्कुल जी, वज़ीर आज़म पाकिस्तान का ये ऑलरेडी उन्होंने ये फैसला किया
کہ ہم نے اتحادیوں کو ساتھ لے کے چلنا ہے، اور پی ایم ایل کاف چونکہ ہماری اتحادی ہے تو ان کی ایک سیٹ جو انہوں نے ڈیمانڈ کی تھی اس کو انہوں نے گو ہیڈ دیا ہے، لیکن باقی سیٹوں کا فیصلہ پارٹی نے کرنا ہے۔ لیکن ہم یہ جو ہمارے ٹارگیٹ سیٹس ہیں ان سے زیادہ کا ٹارگیٹ فکس کر کے بیٹھے ہیں، اور ہمیں یہ یقین ہے کہ جو اس وقت اپوزیشن کی صفوں میں اضطراب ہے، اپوزیشن کی صفوں میں بھوچال ہے، اور جو اپوزیشن کے ایم پی اے اپنی جماعتوں کے اندر اپنی پالیسیز ان پارٹیز کی ان سے تنگ ہیں، تو وہ حکومت کے کینڈیڈیٹس کو ووٹ ڈالیں گے۔ لیکن یہ تمام چیزیں جو ہیں جب سینٹ کی باضابطہ قیادت کی سطح پہ میٹنگ ہوگی اس میں یہ ترجیحات طے ہوں گی، لیکن لیٹس ہوپ فار دی بیسٹ۔ میم یہ بتائیے گا کہ سینٹ الیکشن اب قریب ہیں، یہ ہم خیال گروپ جو 20 اراکین کا گروپ ہے اس سے پہلے بھی یہ ناراض ہوئے تھے اور 20 لوگ الگ ہو کے اپنی کارنر میٹنگز بھی کرتے ہیں، ان کے مطالبات ہیں جہاں پر دوسری جو وکٹس اڑائی جا رہی ہیں، نون لیگ سے رابطے کیے جا رہے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ اتحادیوں کو سیٹ کے حوالے سے ایڈجسٹمنٹ کی بات کی جا رہی ہے، ان کو کون روکے گا؟ اگر یہ آخری دن آپ کے ہاتھ سے نکل جاتے ہیں تو سینٹ کی ایک نہیں 2 سیٹس بھی ہاتھ سے نکل سکتی ہیں۔ یہ ہمارے گھر کے یعنی اس پورے کے پورے جو کینوس ہے اس کے اندر کے پرندے ہیں، اور یہ اپنے گھر کے پنجرے سے نکل کے نہیں، یہ لکی کبوتر پتہ ہے نا، تو جہاں جہاں جائے گا آنا اس نے، تو یہ وہ ہیں، یہ کہیں نہیں جائیں گے۔ ٹھیک ہے ان کے تحفظات ہو سکتے ہیں، وہ عوام کے نمائندے ہیں، اگر وہ سمجھتے ہیں کہ کہیں پہ ان کی حق تلفی ہوئی ہے تو ان تحفظات کو سننا اور ان کے جائز مطالبات کو ماننا ہماری ذمہ داری ہے، اور روٹھے منہ کو منانا ویسے بھی سنتے نبوی ہے، ہمیں اسے منانا چاہیے اور منائیں گے۔ ڈاکٹر صاحبہ یہ بتائیے گا کہ مریم نواز یہ کہہ رہی ہیں کہ استعفے جو ہیں وہ مناسب وقت میں دیے جائیں گے اور دباؤ میں نہیں آئیں گے، اور دوسرا بلاول جو ہے اس کے بیانات سے حکومت کافی خوش نظر آ رہی ہے بزرا، تو جو نون لیگ ہے ان کے تحفظات ہیں، کوئی ڈیل تو نہیں ہوگی پیپلز پارٹی سے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ مریم حالت صدمے میں ہے، اور دکھی کو اور زیادہ دکھی کرنا جو ہے وہ مناسب نہیں ہے، کیونکہ کھوکھر برادران کے خلاف ہونے والے اس آپریشن پہ ان کی جو جس انداز سے لندن تک چیخیں سنائی دی ہیں وہ اس بات کی عکاسی کر رہا ہے کہ اے ٹی ایم کے ساتھ جڑے جو اکاؤنٹس کی تاریں تھیں وہ ہلی ہیں، اور ان تاروں کا جو میوزک ہے وہ جب بجا ہے تو الٹیمیٹلی مریم نواز کے سینے پہ بڑا ایک بوجھ بن کے گیا ہے، تو وہ جو گر رہے تھے وہاں ناجائز قابضین کے چھتیں اور دیواریں، تو وہ سمجھے کہ وہ شریف خاندان کے مفادات گر رہے تھے، وہ پاؤنڈز گر رہے تھے، وہ مہنگے تحائف گر رہے تھے، اور وہ الٹیمیٹلی وہ پتر جمہورے گر رہے تھے، کیونکہ وہ پتر جمہورے تھے کھوکھر برادران شریف خاندان کے۔ تو یہ جو سوچ ہے کہ اگر آپ اپنی چھتری کے نیچے غیر قانونی عمل کی حوصلہ افزائی کریں اور ان کماؤ پتروں کو چھٹی دیں کہ آپ سرکار کی اراضی کو نانا جی کی دکان سمجھ کے ہتھیا لیں، اور پھر اس کے بعد آئینی اور قانونی کارروائی کے بعد آپ تصویر بہائیں، آپ مگرمچھ کے آنسو بہائیں، اور آپ ان سے اظہار ہمدردی کریں، بجائے اس کے کہ آپ شرمندہ ہوں، توبہ کریں، لوگوں سے معافی مانگیں کہ یہ ہم نے سرکار کے وسائل، عوام کے وسائل اپنے حواریوں اور درباریوں میں تقسیم کیے اور آنکھیں بند کیں اور انکروچمنٹ کرائیں، اور اس پہ شرمندہ ہونے کی بجائے وہ ویلا مچا رہی ہیں۔ جہاں تک پرچی والے شہزادے کی آپ بات کر رہے ہیں تو وہ پرچی والے شہزادے جو ہیں ان کو اچھی طرح سے پتہ ہے کہ ان کی جان جو ہے وہ سندھ حکومت کے اندر ہے، تو وہ سیاسی جو سانسیں ہیں جتنی دیر تک سندھ حکومت آئینی اور قانونی طور پہ موجود ہے، بلاول بھٹو اور زرداری خاندان کی سانسیں سیاسی جو ہے
वो उस असेंबली के साथ जुड़ी हैं, उस हुकूमत के साथ जुड़ी हैं। तो लिहाजा वो जिस तरह जिन की जान तोते में होती है, इसी तरह इनकी सियासी जान जो है उस असेंबली और उस हुकूमत में है। तो ये कभी भी उसको नहीं छोड़ेंगे, हमें पता है। और बाकी ये उनको बेवकूफ़ बनाने की रेसिपीज़ हैं पीडीएम को, जो जरदारी साहब मरहलावार और किस्तवार पूड़ियाँ उनको देते रहेंगे और उनका इलाज वो उन पूड़ियों से करेंगे। लेकिन हुकूमत को कतन कोई दुश्वारी इसलिए नहीं होगी क्योंकि हमें पता है कि वो सब कुछ कर सकते हैं। देसू देसू पर सिंध न डेसू, मरसू मरसू सिंध न डेसू। तो ये जो उनकी सोच है सिंध से बाहर जा ही नहीं सकती। पंजाब में आपको पता ही है हर हलके में क्या शुरू हुआ उनका, और अब एजेके का इलेक्शन वो भी आपके सामने होगा। पंजाब हो, एजेके हो, केपीके हो, बलूचिस्तान हो, अब सिर्फ उनके पास एक ही है दर जो सिंध है, उसको भी आप बंद करना चाहते हैं। तो ये ज़रूरी है। मैं समझती हूँ कि सिंध के अंदर खुला दर जो है वो पीपल्स पार्टी की सांसों के साथ जुड़ा है, जिसको वो बंद नहीं होने देगी। बहुत शुक्रिया। ये लिस्ट जो है ना ये रख गया था, ये मैंने मीडिया को देनी है एंटी करप्शन की। ये 50 जो नामवर उस्ताद हैं, 1 मिनट भाई साहब, वो मेरा हाल है इसका 1 मिनट बेटे साइड पर। ये वो 50 फनकारों की जो कारस्तानी है, ये उनकी लिस्ट है और इसमें बस एक एक का नाम आप यहाँ से पढ़ते जाएंगे तो आप उसके आगे उस ज़मीन की मालियत, रकबा और लोकेशन वाज़ह होती जाएगी और उसके साथ साथ उसका नाम और FIRs। ये 50 जो सितारे हैं ये उनकी कारस्तानी है जो अभी हम मीडिया को रिलीज़ कर रहे हैं। और ये सारे वो नामवर टीवी स्क्रीन के हैं जो सबसे, ये नून लीग के हैं। ये 50 वो लोग हैं जो सरकारी अराजी पे हाथ साफ करते हुए, किसी ने पेट्रोल पंप बनाया, किसी ने फैक्ट्री लगाई, किसी ने जो है वो इसके अंदर माशाल्लाह मैरिज हॉल बनाए, किसी ने कंट्रोल शेड बनाए, किसी ने, ये सारी अभी आपको लिस्ट जो है वो ये 50 PMLN की है। बाकी अगले मरहले में हम बाकियों की भी आपको तकरीबन रहनुमाई कराएंगे, उनकी कारस्तानी हम भी बताएंगे।